अस्सलाम वालेकुम ताहिर भाई, कैसे हो? वालेकुम अस्सलाम फैज़ी, तुम सुनाओ कैसे हो? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज मुझसे कौन से सवालात करने वाले हो? भाई मैं आपसे साइंसी मालूमात के बारे में कुछ सवाल करूँगा, और जुग्राफियाई मालूमात, अदबी मालूमात भी, और इसके साथ साथ जानवरों के बारे में भी, और तारीखी और खेलों की मालूमात के बारे में भी सवाल करूँगा। आप मुझे उसके जवाब देना। अरे हाँ ठीक है, मेरी तैयारी मुकम्मल है। आपका सवाल पूछो अपने। हाँ, तो मेरा पहला सवाल जानवरों की मालूमात के बारे में है। आपसे आसान सवाल करता हूँ, बताओ कि जंगल का बादशाह किस जानवर को कहा जाता है? अरे वाह, कौन सा बच्चों वाला सवाल कर दिया है। ये तो किसी बच्चे से भी पूछ दो, उसको पता होगा। जंगल का बादशाह शेर को कहते हैं भाई, शेर को। अच्छा भाई, मुझे ये बताओ कि खरगोश की औसत रफ्तार कितनी होती है? कितनी तेजी से वो भाग सकता है? अरे भाई, ये खरगोश किधर से आ गया बीच में? चलो बता देते हैं, बड़ी आसान है बात। ये कौन सी इतनी मुश्किल है? 35 मील फी घंटा की रफ्तार से भाग सकता है भाई खरगोश। हाँ भाई, आपका जवाब दुरुस्त है। अच्छा, अब मुझे जुग्राफियाई मालूमात के बारे में भी दो सवाल पूछने हैं। तो पहला सवाल ये कि दुनिया के सबसे बड़े जजीरे का नाम और रकबा बताएं। अरे ये कौन सी आम बात है भाई, ये तो ग्रीनलैंड जजीरा जो है दुनिया के सबसे बड़ा जजीरा है, और उसका रकबा 8,40,000 मुरब्बा मील है भाई। हाँ ठीक है, अब चौथा सवाल भी जुग्राफियाई मालूमात का ही है। ये बताओ, इंडोनेशिया कितने जजीरों पर मुश्तमिल है? अरे बड़ा ही टेक्निकल सवाल किया है भाई। इंडोनेशिया जो है ये मुस्लिम मुल्क है, और ये 3,000 जज़ायर पर मुश्तमिल है। हाँ, तो अब खेलों की मालूमात के बारे में दो क्वेश्चन हो जाएं। तो आप मुझे बताने वाले हो पांचवा सवाल, पहले दो वर्ल्ड कप क्रिकेट कप किस मुल्क ने जीते थे? अरे ये कौन सा मुश्किल सवाल है, क्रिकेट तो वैसे ही मेरा पसंदीदा खेल है भाई। पहले दो वर्ल्ड कप भाई क्रिकेट के मैदान में वेस्ट इंडीज ने जीते थे। अच्छा भाई, खेलों की दुनिया में एक बड़ा ही दिलचस्प सवाल, वो ये बताओ कौन सा खेल है जिसमें आगे बढ़ने की बजाय पीछे हटने वाले फातेह कहलाते हैं? ये कैसी बात कर दी भाई तुमने, आगे बढ़ने की बजाय पीछे हटने वाले फातेह कहलाते हैं। सोचना पड़ेगा भाई इस बारे में तो। अरे हाँ, मेरे जहन में आ गया भाई, बहुत तेज हो तुम। ये तो रस्सा कशी है, जिसमें पीछे को खींचा जाता है भाई, वही जीतता है। हाँ भाई, बिल्कुल ठीक कहा आपने, सही अंदाज़ा लगा लिया। अब मेरा सातवां और आठवां सवाल तारीखी मालूमात में से होगा। ध्यान कर लेना ज़रा, होश संभाल के। तो एक सवाल ये है कि सुल्तान अब्दुल हमीद सानी किस सल्तनत के आखिरी खलीफा थे? अरे अब तो तारीख के किन चक्रों में मुझे डाल रहा है, सोचना पड़ेगा। मेरा ख्याल है ये तो सल्तनत उस्मानिया के लग रहे हैं। हाँ भी, बिल्कुल दुरुस्त कहा। जाहिर है तारीखी सवालात कुछ ऐसे ही होंगे। अच्छा ये बताओ, मशहूर मुसलमान बादशाह कुतुबुद्दीन ऐबक का इंतकाल कैसे हुआ था? ये बड़ा ही दिलचस्प है भाई। भाई मेरा ख्याल है, जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, कुतुबुद्दीन ऐबक जो है वो पोलो खेलते हुए घोड़े से गिरकर हलाक हुए थे, और उनका इंतकाल ऐसे ही हुआ था। क्या ख्याल है, सही कहा मैंने भाई? अरे आप तो कमाल कर गए हो भाई, बिल्कुल ठीक जवाब दिया। अब नौवां और 10वां सवाल मेरा ईजादात के बारे में है। अब ये बताओ, कुतुबनुमा किस मुसलमान जहाज़रान ने दरियाफ्त किया था? अच्छा भाई, अब तुम ईजादात के चक्करों में भी डालोगे, चलो कोई बात नहीं।
भाई कुतुब नुमा तो इब्ने माजिद ने ایجاد کیا تھا، پڑھ سکتے ہو جا کر، میں نے پڑھا ہے بھائی، بالکل ایسے ہی تھا کتاب میں۔ ارے بالکل جواب درست ہے آپ کا۔ چلیں ایک ایجاد اور بھی پوچھ لیتے ہیں، یہ بتاؤ الیکٹران کس نے دریافت کیا تھا؟ بڑا بھائی تیز ہے تو، سائنس کے چکروں میں تو ایسے میں مجھے گھمائے گا بھائی۔ بھائی یہ تو جے تھامپس نے کیا تھا۔ بالکل ٹھیک کہا، لیکن اب تھوڑی سی سائنسی معلومات بھی ہو جائے۔ یہ بتاؤ علم کیمیا کا بانی کسے کہتے ہیں؟ ہاں بھائی کیوں نہیں، سائنسی معلومات بھی ہونی چاہیے۔ علم کیمیا کا بانی بھائی جابر بن حیان کو کہا جاتا ہے، بڑا ہی مشہور سائنسدان تھا، یہ مسلمان سائنسدان تھا۔ اچھا بھائی ایک اور آپ سے سوال کرتے ہیں، مشہور سائنسدان البیرونی کی کتابوں کی تعداد تقریباً کتنی ہے؟ یہ بتا دو بھائی۔ ہاں بھائی یہ تو واقعی بڑے مشہور سائنسدان ہیں البیرونی، ان کی کتابوں کی تعداد تقریباً 150 سے زائد ہے، جو انہوں نے اپنی زندگی میں بڑی محنت سے لکھی ہیں بھائی، بڑے بھائی کمال انسان تھے۔ ہاں بھائی ٹھیک کہا، اب کچھ ادبی معلومات بھی ہو جائیں۔ یہ بتاؤ کہ پاکستان کا تصور سب سے پہلے کس شاعر نے پیش کیا تھا؟ ارے بھائی یہ تو بچہ بھی جانتا ہے، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے پاکستان کا تصور پیش کیا تھا۔ اچھا ایک بات بتاؤ، ضلع سیالکوٹ اردو کے 3 مشہور شاعروں کا وطن ہے، ان تینوں شاعروں کے نام بتائیں۔ ارے تو اب جان کے مشکل سوال پوچھ رہا ہے، لیکن کوئی بات نہیں جواب دیتا ہوں۔ بھائی سیالکوٹ جو ہے ڈاکٹر علامہ محمد اقبال ایک، دوسرے نمبر پر فیض احمد فیض، اور تیسرے نمبر پر مولانا ظفر علی خان، ان سب کا یہ وطن ہے۔ ارے آخر پہ سیاسی معلومات بھی ہو جائیں تھوڑی سی، آخر سیاست کا بھی تعلق تو ہے نا ہماری تعلیم کے ساتھ۔ تو یہ بتاؤ جنگ آزادی کی ابتدا کب ہوئی؟ ارے ہاں بھائی جنگ آزادی کی ابتدا تو 1857 میں ہوئی تھی۔ ہاں بھائی آخری آپ سے سیاسی معلومات کا سوال کرتے ہیں، وہ یہ کہ کون سے مسلمان کانگریس کے صدر بنے؟ کون سے مسلمان رہنما تھے؟ نام بتائیے گا۔ ارے بھائی بالکل ٹھیک بولا، مجھے یاد ہے۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں جو کہ مسلمانوں میں رہنما بنے کانگریس کے، ان کا نام بدر الدین طیب جی تھا جی، بدر الدین طیب، صحیح کہا نا میں نے؟ ہاں بھائی بالکل آپ کی معلومات بہت ٹھیک ہیں، آپ کا جنرل نالج صحیح جا رہا ہے، دوبارہ ملیں گے، ذرا اچھی تیاری کر کے آنا، تھوڑے مشکل سوال پوچھوں گا۔ ارے پوچھ لینا بھائی جتنے مرضی مشکل سوال پوچھ لینا، ابھی تو دیکھ لو تمہارے سارے سوالات کے جوابات دیے ہیں میں نے۔ چلو ٹھیک ہے، اب کچھ کھانے کے لیے بھی منگوا لو کہ سوال جواب ہی کرتے جاؤ گے۔ ارے ہاں جی بالکل کیوں نہیں، ابھی منگوا لیتے ہیں، اب تو کھانا بنتا ہے، کافی مشکل سوالات کے جواب دیے ہیں آپ نے، تیاری اچھی ہے ویسے آپ کی۔